23 तारीख को हम हर साल यौम पाकिस्तान मनाते हैं क्योंकि 1940 में 23 मार्च को लाहौर में मुस्लिम लीग के सालाना अजलास में एक करारदाद मंजूर की गई थी जिसके जरिए मुसलमानों के लिए एक अलहदा वतन के क़याम का फैसला किया गया था। 7 साल के कलील अरसे में हम अपने लिए एक अलग रियासत हासिल करने में कामयाब हो गए। अगर हम तहरीक पाकिस्तान के पस मंज़र का जायज़ा लें तो हमें बात मोहम्मद बिन कासिम से शुरू करना होगी। आज से तकरीबन पौने 1300 साल पहले मोहम्मद बिन कासिम सिंध के रस्ते बर्रे सगीर में दाखिल हुए। सिंध और मुल्तान का इलाका अरब सल्तनत का हिस्सा बन गया। बर्रे सगीर में मुसलमानों के आने से बहुत से सूफियाए कराम भी यहाँ आए। उनकी तबलीग और इस्लाम की खूबियाँ देखकर यहाँ के बेशुमार लोगों ने इस्लाम कबूल कर लिया और आहिस्ता आहिस्ता यहाँ मुसलमानों की हुकूमत कायम हो गई। क़तब अल-दीन ऐबक बर्रे सगीर का पहला मुसलमान बादशाह था। यहाँ मुसलमानों ने 600-700 साल हुकूमत की। उस अरसे में बहुत शानदार काम किए, इमारतें बनवाई, इल्म व अदब को फ़रोग़ दिया, मुल्क का बेहतरीन इंतज़ाम किया। बर्रे सगीर में मुख्तलिफ ख़ानदानों ने हुकूमत की जिनमें ख़ानदान ग़ुलामान तग़लुक़, लोधी, सादात और सौरी शामिल हैं। आखिरकार 1526 में बाबर ने मुग़लिया हुक्मरानी की बुनियाद डाली, लेकिन मुख्तलिफ वजूहात की बना पर आगे चलकर मुसलमानों को ज़वाल का सामना करना पड़ा। अंग्रेज़ यहाँ तजारत के बहाने आए और आहिस्ता आहिस्ता हुकूमत पर कब्ज़ा करते चले गए। हिंदुओं ने भी ये कोशिश की कि मुसलमानों की हुकूमत का यहाँ से खात्मा हो जाए। उसका नतीजा ये निकला कि अंग्रेज़ यहाँ मुकम्मल तौर पर कब्ज़ा करने में कामयाब हो गए। मुसलमानों ने उन्हें यहाँ से निकालने की कई कोशिशें की। सिराज अल-दौला, सुल्तान टीपू और सुल्तान हैदर अली हमारी तारीख के हीरो हैं। उन्होंने अंग्रेज़ों को निकालने के लिए उनसे बहुत सी जंगें की। 1857 की जंग आज़ादी उस सिलसिले की आखिरी कोशिश थी। उस जंग में हम नाकाम हुए और मुल्क मुकम्मल तौर पर अंग्रेज़ों के कब्ज़े में चला गया और मुसलमानों की हुक्मरानी मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो गई। 1857 की जंग आज़ादी में हारने का मतलब ये नहीं था कि हम आराम से बैठ गए, बल्कि हमने अपनी आज़ादी की जिद्दोजहद जारी रखी। हमें ऐसे रहनुमा मिल गए जिन्होंने हमारी रहनुमाई की। 1857 की जंग आज़ादी के बाद मुसलमानों के साथ बहुत ज़्यादा सख्तियाँ और ज़्यादतियाँ की गई। मुसलमान बेहद मायूस हो चुके थे। ऐसे हालात में सर सईद अहमद ख़ान रोशनी का सत्ताड़ा बनकर नमूदार हुए। उन्होंने मुसलमानों को हौसला दिया और ये मशवरा दिया कि वो सियासत से दूर रहें और जदीद तालीम की तरफ तवज्जो दें। उन्होंने खुद कई मदरसे कायम किए। अलीगढ़ कॉलेज का क़याम उनका बहुत बड़ा कारनामा है जो 1870 में कायम हुआ। सर सईद ने बहुत ही अहम तालीमी और सियासी खिदमात अंजाम दी। उन्होंने मुसलमानों को इंडियन नेशनल कांग्रेस के इरादों से बाखबर किया। ये एक सियासी जमात थी जो अंग्रेज़ों ने कायम की थी। उसमें ज़्यादातर हिंदू शामिल थे। सर सैयद ने मुसलमानों को उसमें शामिल होने से मना किया। सर सईद अहमद ख़ान बर्रे सगीर में दो कौमी नज़रिए के बानी कहलाते हैं। उन्होंने मुसलमानों के लबे पहली मुतबा कौम का लफ्ज़ इस्तेमाल किया और ये साबित किया कि मुसलमान हर लिहाज से एक कौम है। उनके नज़रियात से मुसलमानों में सियासी बेदारी पैदा हुई। मुसलमान मुनज़्ज़म होने शुरू हुए और 1906 में नवाब वक़ार अल-मिल्क की सदारत में ढाका में मुसलमानों का इज्तिमा हुआ और नवाब ऑफ ढाका नवाब सलीमा ख़ान की तहरीक पर मुसलमानों की सियासी जमात मुस्लिम लीग कायम हुई। बाद में क़ायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह भी मुस्लिम लीग में शामिल हो गए और उसकी क़यादत उनके हाथ में आ गई। उनके साथ बहुत से रहनुमाओं ने काम किया। सर सैयद अहमद ख़ान के बाद जिन मुसलमान रहनुमाओं ने मुसलमानों के हक़ूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए काम किया उनमें मोहसिन अल-मिल्क, वक़ार अल-मिल्क, मौलाना मोहम्मद अली जौहर आगा ख़ान, अल्लामा इक़बाल, लियाक़त अली ख़ान, सरदार अब्दुल-रब निश्तर, क़ायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह और बेशुमार दूसरे रहनुमा शामिल हैं। अंग्रेज़ों की ग़ुलामी से निजात के लिए मुसलमानों की जिद्दोजहद जारी रही। कांग्रेस पार्टी ये चाहती थी कि हिंदुस्तान अंग्रेज़ों से आज़ाद हो जाए और वो अक़्तार व हुकूमत अक्सरियत यानी हिंदुओं के हाथों में देकर चले जाएं, लेकिन मुसलमानों को ये बात कबूल न थी कि उस तरह वो अंग्रेज़ों की ग़ुलामी से नकुल कर हिंदुओं की ग़ुलामी में आ जाते। उनकी तहज़ीब व सक़ाफ़त, मज़हब और रिवायात के तहफ़्फ़ुज़ का भी कोई इम्कान नहीं था।
علامہ اقبال نے 1930 میں الہ آباد کے مقام پر مسلم لیگ کے سالانہ اجلاس میں اپنے صدارتی خطبے میں مسلمانوں کے لیے آزاد وطن کا تصور پیش کیا۔ ان کا خیال تھا کہ برصغیر کے جن صوبوں میں مسلمان اکثریت میں ہیں یعنی پنجاب، سرحد سندھ اور بلوچستان، انہیں آپس میں ملا کر مسلمانوں کا علیحدہ آزاد اور خود مختار ملک بنا دیا جائے۔ برصغیر کے مسلمانوں نے مسلسل یہ کوشش کی کہ ایسی صورتحال پیدا ہو جائے کہ مسلمانوں کو ان کے حقوق حاصل ہو جائیں، لیکن اس معاملے میں ہندوؤں اور کانگریس کا رائے نامناسب تھا۔ وہ مسلمانوں کو کسی قسم کی مراعات دینے کو تیار نہ تھے اور نہ وہ مسلمانوں کو قوم کی حیثیت سے تسلیم کرنے کو تیار تھے۔ انگریزوں کا رائے بھی مسلمانوں کے خلاف تھا۔ 1930 سے 1947 کے درمیانی عرصے میں برصغیر کے 7 صوبوں میں کانگریس پارٹی کو اقتدار میں آنے کا موقع ملا۔ اس نے مسلمانوں کے ساتھ بہت زیادتیاں کیں، ان کی تہذیب و ثقافت کو ختم کرنے کی کوشش کی۔ اس سے مسلمانوں میں علیحدگی کا احساس بڑھتا چلا گیا اور وہ یہ سوچنے لگے کہ انہیں ہر حالت میں اپنا علیحدہ وطن حاصل کرنا چاہیے۔ سب سے پہلے 1938 میں سندھ مسلم لیگ نے ہندوستان کو 2 حصوں میں تقسیم کرنے کا مطالبہ کیا۔ آخرکار مارچ 1940 میں لاہور میں مسلم لیگ کا سالانہ اجتماع ہوا، جس کی صدارت قائد اعظم نے کی۔ اس اجلاس میں شیر بنگال مولوی فضل الحق کی پیش کردہ قرارداد منظور کی گئی، جس میں برصغیر کے مسلم اکثریتی علاقوں میں مسلمانوں کے لیے علیحدہ وطن کا مطالبہ کیا گیا تھا۔ اس قرارداد کی تائید مختلف صوبوں کے 13 افراد نے کی، جن میں چودھری خلیق الزماں، مولانا ظفر علی خان، حاجی عبداللہ ہارون، قاضی عیسیٰ، مولانا عبدالحمد بدایوانی اور بیگم مولانا محمد علی جوہر بھی شامل تھیں۔ اس قرارداد کی اجتماعی منظوری ہندوستان کے تمام حصوں سے آئے ہوئے 1 لاکھ سے زائد افراد نے بھی دی۔ لاہور میں 23 مارچ 1940 کو پیش کی جانے والی قرارداد سے ہمارے لیے منزل کا تعین ہو گیا تھا، اس لیے تاریخ جدوجہد پاکستان میں اس کی بڑی اہمیت۔ یہی قرارداد بعد میں قرارداد پاکستان کہلائی۔ ہمارے یہ ملک کا نام پاکستان 1933 میں چودھری رحمت علی نے اپنے ایک کتابچے میں تجویز کیا تھا، جس کا نام اب یا کبھی نہیں تھا۔ لفظ پاکستان پنجاب، افغانیہ، سرحد کشمیر اور سندھ کے ابتدائی حروف اور بلوچستان کے آخری 3 حروف کو ملا کر بنایا گیا تھا۔ اس کا لفظی مطلب ہے پاک جگہ یا پاک سرزمین۔ قرارداد پاکستان منظور ہونے کے بعد 7 سال کے عرصے میں بے شمار قربانیوں کے بعد ہم اس قابل ہو سکے کہ انگریزوں اور ہندوؤں کی غلامی سے نجات مل سکے۔ اس طرح 14 اگست 1947 کو ہمارا پیارا ملک پاکستان وجود میں آیا۔ آج ہم اس اہم قرارداد پیش کیے جانے کی سالگرہ پر سارے ملک میں جشن منا رہے ہیں، جس کی بنیاد پر پاکستان قائم ہوا۔ بلا شبہ یہ تاریخ کا بہت اہم فیصلہ تھا، یہ ہمارے رہنماؤں کی بصیرت کا اظہار تھا۔ اس قرارداد کی بدولت دنیا میں ایک مخصوص نظریے اور مذہب کی بنیاد پر دنیا کی سب سے پہلی ریاست قائم ہوئی۔ آج ہم آزاد ہیں۔ آزادی بہت بڑی چیز ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ اب ہم کسی دوسری قوم کے غلام نہیں۔ ہمیں حق حاصل ہے کہ ہم اپنے وطن کی آزاد فضاؤں میں سانس لیں، خود اپنی مرضی اور عقیدے کے مطابق زندگی بسر کریں اور اپنے ملک کی ترقی کے لیے کام کریں۔ آزادی بہت پیاری چیز ہے، اس کے بغیر زندگی بیکار ہوتی ہے۔ اسی وجہ سے آزادی کے لیے لوگ جدوجہد کرتے ہیں۔ ہم نے بھی قرارداد پاکستان منظور کر کے اپنے لیے آزاد وطن کے حصول کا فیصلہ کیا تھا اور اس کے لیے بہت زیادہ قربانیاں دیں۔ یہ دن ہمیں یاد دلاتا ہے کہ اتحاد، تنظیم اور یقین محکم کے اصولوں پر عمل کر کے ہم نے اپنی منزل حاصل کی تھی۔ اب ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہم اپنے ملک کی ترقی اور استحکام کے لیے کام کریں اور پاکستان کو عظیم سے عظیم تر بنا دیں۔ یقیناً خدا ہمارے ساتھ ہے۔